अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और बिल्किस का किस्सा बयान करूंगी। यानी जो पहली वीडियो थी ये उसका दूसरा पार्ट है। मलका सबा ने कहा कि ये ताकतवर बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो उसे फतह करने के दौरान उजाड़ देते हैं और वहाँ के बाइज्जत लोगों को कत्ल गारत गिरी के बाद कैदी बनाकर जलीलो खार कर देते हैं और ये लोग भी हमारे साथ ऐसा ही करेंगे। चुनांचे मैं इन्हें तोहफे भेज कर देखती हूँ कि उनका क्या रद्दे अमल होता है। इससे हमें अंदाजा हो जाएगा कि सुलेमान अलैहिस्सलाम कोई आम दुनियादार बादशाह हैं या अल्लाह के नबी जिनका मकसद अल्लाह के दीन का गलबा है। अगर उन्होंने हमारे ये तोहफे कबूल नहीं किए तो यकीनन उनका मकसद दीन इलाही की सरबलंदी है। इस सूरत में हमारे पास भी इनके इताअत के सिवा कोई चारा नहीं होगा। इसराइली रिवायत के मुताबिक मलका बिल्किस ने जो तोहफे दरबार सुलेमानी में भेजे उनमें सोने चांदी की ईंटें, कीमती मोती, जवाहरात, 100 हसीन तरीन कनीजें, 100 गुलाम और मलिका की जानिब से एक खत शामिल था। अल्लाह ताला ने अपने नबी को इन तोहफों की तफसील वही के जरिए पहले ही बता दी थी। चुनांचे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया कि शहर में दाखिल होने वाले रास्ते पर सोने चांदी की ईंटों का फर्श बिछा दिया जाए और रास्ते के दोनों जानिब सोने के बने हुए अजीबुल खिलकत जानवर खड़े कर दिए जाएं। वुज़रा की तमाम कुर्सियों और फर्नीचर को सोने का कर दिया जाए। दरबार को हीरे जवाहरात से मुज़य्यन किया जाए। जब मलिका बिल्किस के कासिद अपने तोहफे लेकर वहां पहुंचे तो उन्होंने ये सब कुछ देखा तो शर्मिंदा होने के साथ साथ बहुत ज्यादा मरऊब भी हुए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कासिदों से फरमाया, क्या तुम लोग मालो दौलत से मेरी मदद करना चाहते हो? मगर देख लो, जो कुछ मेरे अल्लाह ने मुझे दिया है वो उससे बहुत ज्यादा है जो तुम्हें मयस्सर है। तुम्हारे तोहफे तुम्हें मुबारक हों, इन्हें वापस ले जाओ। हम उन पर ऐसे लश्कर से हमला करेंगे जिनके मुकाबले की इनमें ताकत नहीं होगी और उन्हें वहां से बेइज्जत करके निकाल देंगे और जलीलो खार कर देंगे। कासिद वापस पहुंचे और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सख्त तरीन पैगाम के अलावा दरबार सुलेमानी का आंखों देखा हाल मलिका के गोशे गुजार किया। मलिका बिल्किस एक समझदार, दाना और जहां दीदा औरत थी। फौरन समझ गई कि ये कोई आम बादशाह नहीं बल्कि वाकई अल्लाह के नबी हैं। लिहाजा अपने मुल्क को जंग से बचाने के लिए उन्होंने ये नफ्से नफीस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर होकर अपनी इताअत का यकीन दिलाने का फैसला किया और एक दिन अपने मुहासिबीन की एक जमात के साथ मुल्क शाम की जानिब रवाना हो गयी। यमन से मुल्क शाम का फासला तवील था। मलिका अभी रास्ते में ही थी कि अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वही के जरिए इत्तला कर दी कि मलिका बिल्किस तुम्हारी फर्मा बरदार बनकर हाजिर हो रही हैं। ये मौका था कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलिका और उसके मुसाहिबीन को मजीद शान एजाजी दिखाने का फैसला किया ताकि वो जान सके कि अल्लाह के नेक लोग शानो मर्तबे से कुफार से कहीं ज्यादा ताकतवर और बाकमाल होते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्ते बिल्किस हाजिर करने का हुक्म। आपने फरमाया, ए सरदारों, तुम में से कोई ऐसा है जो उनके फरमाबरदार होकर पहुंचने से पहले मलिका का तख्त हमारे पास हाजिर कर दे। जिन्नात में से एक कवि हैकल जिन ने कहा कि कबल उसके कि आप अपनी जगह से उठे मैं उस तख्त को आपके पास हाजिर कर देता हूँ। मैं इस पर कादिर हूँ और ईमानदार भी हूँ। एक शख्स जिसे किताब इलाही का इल्म था कहने लगा, मैं आपको आपकी आंख के झपकने से पहले पहले इसे आपकी खिदमत में हाजिर किए देता हूँ। जब आपने उसे अपने पास मौजूद पाया तो कहने लगे, हाजा मिन फजली रब्बी, ये सब मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्रगुजारी करता हूँ या कुफरान नियमत, और जो शुक्र करता है तो अपने ही फायदे के लिए करता है। वो अहले किताब कौन था, वो किताब कौन सी थी, वो इल्म क्या था जिसके जोर पर यह दावा किया गया है कि पलक झपकते ही तख्त को हाजिर कर दूंगा। और ऐसा ही हुआ। इसमें मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अक़वाल हैं, जबकि मज़कूरा 3 सवालों की पूरी हकीकत तो अल्लाह ताला ही जानता है। यहाँ कुरान करीम के अल्फाज से जो मालूम होता है वो इतना ही है कि वो कोई इंसान था जिसके पास किताब इलाही का इल्म था। अल्लाह ताला ने करामत और एजाज के तौर पर उसे ये कुदरत दे दी कि वो पलक झपकते ही तख्त लेकर आ गया। इसलिए ना तो शख्सी क़ुव्वत काबिल ताज्जुब है और ना ही इस इल्म का सुराग लगाने की जरूरत है। अल्लाह ताला ने ज़ाहिरी तौर पर एक शख्स से ये काम लिया, वरना हकीकत में तो ये मशीयत इलाही ही की कार फरमाई है, क्योंकि वो जो चाहे कर सकती है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी इस हकीकत से पूरी तरह आगाह थे। यही वजह थी कि जब उन्होंने तख्त को अपने सामने पाया तो उसे फजले रब्बी से ताबीर किया। मलका सबा का तख्त कौन लाया? मौलाना मोहम्मद मुफ्ती शफी तहरीर फरमाते हैं कि मलिका बिल्किस के तमाम अमवाल और दौलत में से तख्ते शाही का इंतखाब शायद इसलिए किया गया कि वो उसकी सबसे ज्यादा महफूज चीज थी, जिसे 7 महलात शाही के वस्त में एक महफूज महल के अंदर मुकफ्फल रखा गया था कि उसके अपने आदमियों का भी वहां से गुजर न था। उसका दरवाजा
توڑے بغیر منتقل ہو جانا اور اتنی مسافت بعیدہ پر پہنچ جانا حق تعالی شانہ ہی کی قدرت کاملہ سے ممکن ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ خود حضرت سلیمان علیہ السلام ہی ہوں، کیونکہ کتاب اللہ کا سب سے زیادہ علم انہی کو حاصل تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا کا امتحان لینے کے لیے ان کے تخت میں کچھ رد و بدل کروا دیا۔ جب وہ آئیں تو ان سے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ ملکہ نے کہا، یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے، اور ہمیں تو پہلے ہی سے معلوم ہو گیا تھا کہ ہم فرما بردار ہو چکے تھے۔ ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک ایسی عجیب و غریب عمارت بنانے کا حکم دیا جس میں نہایت شفاف شیشہ استعمال کیا گیا تھا۔ اس شیش محل کے صحن میں ایک نہایت شاندار حوض بنوایا جس کے بہتے پانی میں مچھلیاں اور دیگر آبی جانور بھر کر اسے شیشے سے پاٹ دیا گیا تھا۔ شیشہ اس قدر شفاف تھا کہ ظاہری نظر میں کوئی پہچان ہی نہیں سکتا تھا کہ پانی کے اوپر شیشے کا فرش ہے۔ حوض کا محل وقوع ایسا تھا کہ محل کے اندر جانے کے لیے اس پر سے گزرنا لازم تھا۔ یہ سب کچھ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام چاہتے تھے کہ ملکہ بلقیس کو نبوت کی اعزاز و شان دکھانے کے علاوہ انہیں اپنی عظیم الشان سلطنت کی ظاہری شان و شوکت کی ایک جھلک بھی دکھا دی جائے، تاکہ ملکہ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی ظاہری و باطنی شان و شوکت اور دینی دنیاوی جاہ و جلال کا اندازہ ہو جائے۔ نیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام کو تاریخ انسانیت میں جو ممتاز مقام عطا فرمایا، وہ قوم سبا کی مملکت یمن کی فرما روا اور ان کے مصاحبین اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر لیں۔ استقبالیہ تقریب کے اختتام پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کو محل کے اس مخصوص حصے کی جانب چلنے کی دعوت دی جو جنات کے ذریعے خصوصی طور پر ملکہ کے لیے تیار کروایا گیا تھا۔ ملکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کی طلسم میں کھوئی ہوئی تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کی اندرونی کیفیت کا اندازہ کرتے ہوئے انہیں ایک بار پھر محل کے اندرونی حصے میں چلنے کی دعوت دی۔ ملکہ بلقیس دنیا کی عظیم ترین بادشاہت کی حسین ترین ملکہ تھی۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس دنیا میں کوئی اور ہستی ان سے بھی زیادہ جاہ و جلال کی مالک ہو سکتی ہے۔ ملکہ حیرتوں کے سمندر میں ڈوبی اپنی نشست سے اٹھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کو آگے بڑھنے کا اشارہ کیا اور خود چند قدم پیچھے ہو گئے۔ ملکہ نے آگے بڑھ کر شیش محل کے نفیس و شفاف فرش پر قدم رکھنا چاہا، لیکن دیکھا کہ صحن میں پانی بھرا ہوا ہے جس میں محل کے ستونوں اور میزبانوں کا عکس نظر آ رہا ہے۔ تو ملکہ نے سوچا شاید پانی سے گزر کر آگے جانا بھی اس ملک کی کوئی استقبالیہ رسم ہوگی، چنانچہ انہوں نے پانی سے گیلا ہونے سے بچانے کے لیے اپنا دامن اوپر اٹھایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ یہ ایسا محل ہے جس کے نیچے بھی شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ وہ بول اٹھی کہ اے میرے پروردگار، میں خود پر ظلم کرتی رہی ہوں، اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ رب العالمین کی مطیع فرما بردار بنتی ہوں۔ یعنی جب ملکہ کو فرش کی حقیقت کا علم ہوا تو اپنی کوتاہی اور غلطی کا بھی احساس ہو گیا، اور انہوں نے اپنی کم علمی کا اعتراف کرتے ہوئے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا۔ ملکہ بلقیس کے مسلمان ہونے کے بعد کیا ہوا، قرآن کریم یا کسی مستند احادیث مبارکہ میں اس کی تفصیل نہیں ملتی۔ جیسا کہ میں بیان کر چکی ہوں کہ ملکہ بلقیس کے مشربہ اسلام ہونے کے بعد کیا حالات پیش آئے، قرآن کریم نے اس حوالے سے سکوت کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسی شخص نے جب حضرت عبداللہ بن عیینہ سے پوچھا کہ کیا حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے ساتھ نکاح کر لیا تھا، تو انہوں نے فرمایا کہ قرآن نے اس معاملے میں جتنا بیان کر دیا ہے وہ کافی ہے، ہمیں بھی اس کے بعد کی تفتیش میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تاہم ابن عساکر نے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ اس کے بعد ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی تھی، انہیں ان کے ملک میں برقرار رکھ کر یمن واپس بھیج دیا گیا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ہر مہینے وہاں تشریف لے جاتے اور 3 روز قیام فرماتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کے لیے ملک یمن میں 3 عمدہ محلات ایسے تعمیر کروائے تھے کہ جن کی مثال نہیں ملتی۔ واللہ عالم۔